बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 24 अगस्त 2020 बरोज़ पीर सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूं वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक बर वक्त और सच्ची खबरें पहुंच सकें। आज शाम की पहली खबर शामिल करेंगे। जद्दा में चोरी में मुलव्विस 2 शहरी गिरफ्तार। मक्का रीजन के पुलिस तर्जमान मेजर मोहम्मद अल गामदी ने कहा है कि जद्दा में चोरी की मुतअद्दिद वारदातों में मुलव्वस 2 सऊदियों को गिरफ्तार किया गया। रीजनल पुलिस तर्जमान की जानिब से जारी होने वाली प्रेस रिलीज में मजीद कहा गया कि गिरफ्तार मुल्ज़मान से इब्तदाई तहकीकात में मालूम हुआ कि वो चोरी की 6 वारदातों में मुलव्वस थे। मुल्ज़मान ने शहर के मुतअद्दिद रेस्टोरेंट और दुकानों में मौजूद कैश मशीनों की चोरी में मतलूब थे। उनके खिलाफ चोरी के मुकदमा दर्ज करके मजीद तहकीकात के लिए इदारा प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। वालिद की गाड़ी इस्तेमाल करने के लिए NOC। ट्रैफिक पुलिस ने गाड़ी के मालिकान को एक बार फिर इंतबाह किया है कि किसी दूसरे को आर्जी तौर पर गाड़ी देने से कबल इदारे से NOC हासिल करना लाजमी है। इदारे की जानिब से मजीद कहा गया है कि अगर बेटा भी वालिद की गाड़ी इस्तेमाल करता है तो कानूनी तौर पर उनके लिए भी NOC तफवीज़ से इस्तफादा ज़रूरी है ताकि चालान वगैरह होने की सूरत में कानूनी मसाइल में मुब्तला ना हो। वेब न्यूज़ आजल ने ट्रैफिक पुलिस से किए गए इस्तफसार में दरियाफ्त किया था कि क्या वालिद की गाड़ी इस्तेमाल करने पर भी तफवीज़ दरकार होगी। सवाल का जवाब देते हुए इदारा ट्रैफिक पुलिस का कहना था कि कानून के मुताबिक कोई भी शख्स, ख्वाह बेटा हो, करीबी अजीज़, रिश्तेदार या कोई भी, अगर किसी दूसरे की गाड़ी आर्जी तौर पर इस्तेमाल करता है तो उसे NOC तफवीज़ हासिल करना लाजमी है, जिसके बगैर गाड़ी चलाना कानूनी तौर पर मना है। इस सूरत में होने वाला चालान गाड़ी के मालिक के नाम पर होगा। इदारा ट्रैफिक की जानब से मजीद कहा गया कि कानून की शिक 17 के तहत गाड़ी के मालिक के अलावा किसी दूसरे को गाड़ी इस्तेमाल करने की उस वक़्त तक इजाज़त नहीं जब तक वो गाड़ी के मालिक से इजाज़त NOC हासिल नहीं कर लेता। NOC ट्रैफिक पुलिस से तस्दीक कराने के बाद ही कारामद तसव्वुर होगा। सऊदी इंजीनियर्स की तनख्वाह 7,000 रियाल। सऊदी अरब की वजारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने कहा है कि निजी इदारों और कंपनियों में सऊदी इंजीनियर की कम अज़ कम तनख्वाह 7,000 रियाल होगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत अफरादी क़ुव्वत ने बयान में कहा कि अगर किसी इदारे में सऊदी इंजीनियर को 7,000 रियाल से कम तनख्वाह दी गई तो ऐसी सूरत में ये माना जाएगा कि इस इदारे ने अपने यहाँ सऊदी इंजीनियर का तकर्रर ही नहीं किया। वज़ीर अफरादी क़ुव्वत का कहना था कि सऊदीज़ेशन की शरह पूरी करने के लिए सऊदी इंजीनियर को कम अज़ कम 7,000 रियाल माहाना तनख्वाह देना होगी। वजारत अफरादी क़ुव्वत कम अज़ कम 7,000 रियाल तनख्वाह पर 7,000 से ज़्यादा सऊदी इंजीनियर्स को निजी इदारों में मुलाज़मतें दिलाएगी। इंजीनियर अहमद अल राजही ने निजी इदारों में इंजीनियरिंग की 20% असामियाँ सऊदी शहरियों के लिए मुख्तस की हैं। ये फैसला सऊदी शहरियों को बड़े पैमाने पर रोज़गार दिलाने की कौमी मुहिम के तहत किया गया है। सऊदी अरब में पहला सौती ट्रेडमार्क जारी। कॉपीराइट अथॉरिटी ने सऊदी अरब की अल-इत्तिसलात कंपनी को सऊदी अरब में पहले सौती ट्रेडमार्क का लाइसेंस जारी कर दिया। ये लाइसेंस GCC ममालिक में राइज ट्रेडमार्क कानून और लाए अमल के तहत दिया गया है। अल-शर्क अल-वस्त के मुताबिक सौती ट्रेडमार्क अशिया और खिदमात की पहचान के सिलसिले में तजारती इदारों के लिए बेहद अहमियत रखता है। तजारती इदारे इसकी बुनियाद पर सार्फिन से मामला तय करते हैं। ये दाखिली और बैरूनी पहचान के सिलसिले में एक बहुत अहमियत रखता है। बेशतर कंपनियां और इदारे अपना स्पेशल ट्रेडमार्क तैयार कराते हैं और इस हवाले से मार्केट में अपनी पहचान कायम करते हैं। सऊदी अरब में सौती ट्रेडमार्क को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, जिस तरह नामों, हरूफ, दस्तख़तों, इलामतों, नंबरों, मोहरों और नकूश वगैरह को इनफरादियत हासिल होती है। ऐसे ही इदारे इस हवाले से अपनी पहचान रिकॉर्ड कराते हैं। वैसे ही सौती ट्रेडमार्क भी होते हैं और उन्हें कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता है। मक्का में गोदाम और 5 तजारती मराकज़ सील। सऊदी अरब में मक्का जो म्यूनसिपलिटी ने अल अज़ीज़िया मोहल्ले में तजारती मराकज़ पर 27 छापे मारे। म्यूनसिपलिटी के अहलकार मक्का के तमाम मोहल्लों में सेहत आमा के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कार्रवाई कर रहे हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक अल अज़ीज़िया बल्दियाती कौंसिल के चेयरमैन इंजीनियर उमर अल मालिकी ने बताया कि बल्दिया के इंस्पेक्टर्स ने 5 तजारती इदारे SOPs की खिलाफ वर्जी पर सील कर दिए, जबकि तैयार मलबूसात और जूतों का एक गैर कानूनी गोदाम भी सील कर दिया। मास्क की पाबंदी ना करने वालों के खिलाफ ज़बरदस्त कार्रवाई।
سعودی وزارت داخلہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے ماسک کی پابندی نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا سلسلہ جاری ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق وزارت داخلہ کے ترجمان نے بتایا کہ سیکیورٹی فورس کے اہلکار ماسک کی پابندی نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی دو طرح سے کر رہے ہیں۔ ایک طرف پبلک مقامات پر بغیر ماسک کے گھومنے والوں پر نظر رکھے ہوئے ہیں، جبکہ دوسری جانب مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے ملنے والی رپورٹوں پر ایکشن لیتے ہوئے بھی ماسک نہ پہننے والوں کے خلاف کارروائی جاری ہے۔ وزارت داخلہ کے ترجمان نے سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے اپیل کی کہ وہ نئے کورونا وائرس سے بچاؤ اور دوسروں کو اس کی زد میں آنے سے تحفظ فراہم کرنے کے لیے ماسک کی پابندی کرتے رہیں۔ گھروں سے باہر نکلتے ہوئے ماسک کا استعمال لازمی ہے، ایسا نہ کرنے والوں کو 1000 ریال جرمانے کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جبکہ 5 یا اس سے زیادہ افراد کے اجتماع پر سماجی فاصلے کی دوری کا اصول لاگو ہوتا ہے۔ ڈرائیونگ کے دوران شیشہ پینے والا شہری گرفتار۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے ڈرائیونگ کے دوران شیشہ استعمال کرنے والے مقامی شہری کو گرفتار کر لیا۔ سعودی شہری نے دوران ڈرائیونگ شیشہ پیتے ہوئے سوشل میڈیا پر ویڈیو شیئر کی جو وائرل ہو گئی۔ المرسل ویب سائٹ کے مطابق محکمہ ٹریفک نے ٹویٹر پر بیان میں کہا کہ ویڈیو وائرل ہونے پر کارروائی کی گئی۔ ڈرائیونگ کے دوران شیشہ پینے والے شہری کو قانونی سزا پر عمل درآمد کرانے کے لیے ٹریفک اتھارٹی کے حوالے کر دیا گیا۔ نیوم میں توانائی منصوبے دنیا میں سب سے سستے۔ سعودی عرب کے وزیر توانائی شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان نے کہا کہ نیوم کا رقبہ متوسط سائز کے کئی ملکوں کے رقبے سے کہیں زیادہ ہے۔ یہ سعودی عرب کا بہت بڑا منصوبہ ہے۔ سعودی ویژن 2030 کا نہایت اہم پروگرام ہے۔ نیوم میں توانائی کے منصوبے دنیا بھر میں سستی ترین لاگت کے ہوں گے۔ سعودی خبررساں ادارے SPA کے مطابق وزیر توانائی شہزادہ عبدالعزیز نے پریس کانفرنس میں کہا کہ نیوم اور اس کے منصوبوں سے سعودی عرب کے مختلف شعبوں میں روزگار کے وسیع مواقع پیدا ہوں گے۔ وزیر توانائی کا کہنا تھا کہ نیوم کے اغراض اور مقاصد کو سنجیدگی سے لینے کی ضرورت ہے۔ قیادت اس منصوبے کی تکمیل میں دلچسپی لے کر عوام میں امید کے دیے روشن کر رہی ہے۔ انہوں نے مزید کہا پروگرام کے مطابق نیوم میں 2030 تک 15 گیگا واٹ تجدید پذیر توانائی پیدا ہوگی۔ یہ سعودی عرب میں مصروف ترین اوقات کے دوران بجلی کے چوتھائی خرچ کے برابر ہے۔ وزیر توانائی نے توقع ظاہر کی ہے کہ نیوم میں تجدید پذیر توانائی کے منصوبے دنیا بھر میں سب سے کم لاگت والے ہوں گے۔ ان منصوبوں کی بدولت نیوم کو اپنے منفرد محل وقوع کی وجہ سے سہولتیں ہوں گی۔ یہ منصوبے ہائیڈروجن اور بجلی کی لاگت کم کرنے میں اہم مددگار ثابت ہوں گے۔ شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان نے ریاض میں نیوم کمپنی کے ایگزیکٹو چیئرمین نظمی النصر کے ساتھ مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے۔ جعلی پاسپورٹ اور غیر قانونی کلینک چلانے والے گرفتار۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں پولیس نے 2 غیر قانونی ٹھکانوں پر چھاپے مارے اور ان میں ملوث افراد کو گرفتار کیا۔ سعودی خبررساں ادارے SPA کے مطابق ایک یمنی شہری رہائش کو کلینک میں تبدیل کیے ہوئے تھا، جہاں وہ سرحدی خلاف ورزی، اقامہ اور محنت کی خلاف ورزی کرنے والے غیر ملکیوں کا علاج کیا کرتا تھا۔ ریاض پولیس کے معاون ترجمان خالد القریدس نے بتایا کہ دوسرے فلیٹ میں جعلی پاسپورٹس کا دھندا کیا جا رہا تھا۔ ایک فلیٹ الوزارات محلے اور دوسرا الناصریہ محلے میں تھا۔ پولی کلینک چلانے والا یمنی عمر کے چھٹے حصے میں ہے۔ وہ عام غیر ملکیوں کو بھی علاج کی سہولت فراہم کر رہا تھا، تاہم اس کے بیشتر مریض ایتھوپیا کے تھے۔ فلیٹ سے 30,000 سے زیادہ ادویہ کے پیکٹ اور طبی لوازمات برآمد ہوئے۔ یمنی شہری یہ ساری چیزیں غیر قانونی طریقے سے ایک دواساز کمپنی سے حاصل کی تھی۔ فلیٹ سے 8 لاکھ ریال اور 26 پاسپورٹ بھی برآمد ہوئے۔ یہ تو ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے چینل کے ساتھ بنے رہیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، اور رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھنا مت بھولیے گا، کیونکہ اس میں آپ کو ملیں گے آپ کے اقامات، چھٹی اور بین الاقوامی پروازوں سے متعلق تمام اہم خبریں۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔